जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं वो सबके सामने है कि एक पार्टी को क्रश किया जा रहा है जिसकी मुकम्मल तौर पे इंतखाबात से भी आउट कर दिया गया और बल्ले का निशान जो कि वापस ले लिया गया। सारी चीज़ें आपको इस हवाले से पता है कि वो कैसे केस सुप्रीम कोर्ट में चला और काजी फारिसा साहब ने कैसे उसके ऊपर रिमार्क्स दिए। जो वो रिमार्क्स दिए, आप दिलचस्प बात तो ये है कि उसमें से एक भी जजमेंट जो उन्होंने जारी की उसमें एक भी पॉइंट नहीं था कि हामिद खान क्यों नहीं चेयरमैन होना, गौहर कैसे बना और इमरान खान ने इसको कैसे बनाया, ये कबीना ने कैसे मंजूरी दी तहरीक इंसाफ की, ये कैसे बना, यानी कि एक भी जजमेंट नहीं थी। सादा सा जी इलेक्शन कमीशन ने क्योंकि इंतखाबात जो है वो आपके पार्टी इंट्रा पार्टी जो इंतखाबात थे वो कालअदम करार दिए हैं तो उसको मुस्तरद कर दिया, इसलिए आपसे बल्ले का निशान भी लिया जाता है। कानूनी माहिरीन जितने भी थे उन्होंने इसके ऊपर बात करते हुए फैसल सदीकी साहब के समेत सब ने यही कहा कि ये कोई तुक नहीं बनती थी लेने की, और जो रिमार्क्स दिए वो भी इनरेलीवेंट थे, उनका कोई ताल्लुक नहीं था केस की समाज के हवाले से। बहरहाल ये तो चीज़ें आपको पता है। अब दूसरी तरफ बल्ले का निशान लेने का जो मकसद था वो भी यही था नाज़रीन के इंतखाबात जो हों उसमें तहरीक इंसाफ का कोई वजूद ना हो। लेकिन अब इसके ऊपर भी कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि बतौर पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात जो है कंटेस्ट कर रही है, जिसके ऊपर बल्ले का निशान से वापस ले लिया गया है। बल्ले का निशान के अलावा आज़ाद उम्मीदवारों को दीगर निशानात दे दिए गए हैं। अब ये एक बड़ी कानूनी हवाले से कानूनी माहिरीन ये कहते हैं, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब भी शरीक हैं, कि ये एक कदगन रहेगी जो आज़ाद उम्मीदवार हैं कि सिर्फ बल्ले का निशान दिया गया है, पार्टी को कालअदम करार नहीं दिया गया। इस हवाले से तहरीक इंसाफ एज ए सियासी पार्टी इलेक्शन कंटेस्ट कर रही है। अब उसमें जो पार्टी की टिकट जमा हुई हैं, जो कागजात जमा हुए हैं, वो तो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के बतौर उम्मीदवार जमा हुए हैं। तो इस हवाले से अगर वो कल को जीत के वापस आते हैं, असेंबली में पहुंचते हैं और कोई मिली भगत कोई ऐसी धांधली होती है वो कहीं जाते हैं तो वो डी सीट भी हो सकती है। जैसा कि हमने 2022 के जुलाई के इंतखाबात में देखा कि जो लोग डी सीट हुए थे, जिन्होंने हमजा शहबाज को वोट डाला था, वो डी सीट हो गए थे और फिर 20 नशिस्तों के ऊपर इंतखाबात हुए थे और 17 उसमें से इमरान खान साहब जीते थे और फिर परवेज इलाही साहब वजीर आला पंजाब बने थे। तो ये एक कदगन रहेगी इन उम्मीदवारों के ऊपर। और दूसरी बात ये है, मेरा इसके ऊपर पॉइंट ये है कि जो अभी उम्मीदवारों को टिकट जारी किए हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ 2 साल जबर के साथ जुल्म के साथ तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ा, वो खड़े रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो आइंदा भी नहीं छोड़ के जाएंगे। अखलाकी तौर पे मेरा नहीं ख्याल कि वो छोड़ के जाएंगे या इनसे वो टूट पाएंगे, बल्कि वो तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े रहेंगे। और तहरीक इंसाफ अभी 5 फरवरी को इलेक्शन भी अपने करवा रही है, उसके बाद उसके पास बल्ले का निशान आ जाएगा और फिर चीज़ें आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी। एक तो ये बात हो गई। बल्ले का निशान जो मेरा अहम मुद्दा ये है कि निशान देने का मकसद ये था कि जो वोटर है वो मायूस हो जाए, और दूसरी तरफ जो इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ और बुशरा बेगम साहिबा के खिलाफ जो अब भी फैसले आए हैं, पे दर पे फैसले आए हैं, चंद दिनों में फैसले आए हैं, रात दिन की समात के बाद फैसले आए हैं, जिसमें इमरान खान साहब का बयान नहीं रिकॉर्ड किया गया, शाह महमूद कुरैशी का बयान नहीं रिकॉर्ड किया गया, ऐसे हवास बाख्ता होकर जो फैसले जारी किए गए हैं, इनका मकसद भी नाज़रीन मोहतरम यही है कि वोटर्स को मायूस किया जाए। वोटर्स को चाहिए कि वो मायूस ना हो, 8 फरवरी को निकलें। अगर टर्नआउट बहुत ज़्यादा हुआ तो इनके लिए मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा चीज़ों को चलाना। इस हवाले से वोटर्स को निकलना चाहिए, बड़ी तादाद में निकलना चाहिए। उस दिन कोई नहीं आपको रोक सकता और आपको जाके पोलिंग स्टेशन पे अपना वोट डालना चाहिए और आज़ाद उम्मीदवार को डालना चाहिए जो कि तहरीक इंसाफ की तरफ से नामजद करता है। इस हवाले से ये बात हो गई, वोटर निकलेगा जो कि चांसेस अभी नजर आ रहे हैं। दूसरी बात ये है कि साइफर के हवाले से जो अभी जजमेंट आई है, आज तफसीली फैसला एक शॉर्ट ऑर्डर जारी हुआ है आज साइफर केस के हवाले से जो इमरान खान साहब के ऊपर है और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर है। उसमें देखा गया है कि वो जज साहब ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने जो साइफर जलसे में लहराया, जो 27 मार्च को परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में जलसा हुआ, उसमें इमरान खान साहब ने जो साइफर लहराया था, उससे अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हुए हैं। भाई कौन से ताल्लुकात? आपकी ग़ुलामी और आका वाले ताल्लुकात हैं, आपकी ग़ुलामी ख़राब हो गई है यार। वैसे ही ये अपने आप में बाइस शर्म है ये फैसला कि हमारे ताल्लुकात ख़राब हुए हैं। भाई ताल्लुकात तो आप उनसे कहें ना जिन्होंने ये साजिश आपके एक जो कि मैंडेट लेके आया, अवामी मैंडेट लेके आया, वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठा है, उन्होंने उसको हटाने की सिफारिश की, उसके ऊपर साइफर भेजा। आप कौन होते हैं साइफर भेजने वाले? आपको तो स्टैंड करना चाहिए था पाकिस्तान के वजीर आजम उस वक्त इमरान खान साहब के साथ कि आप ये कैसे कह सकते हैं।
آپ الٹا اس وزیر اعظم کے خلاف جس نے قوم کو بتایا کہ مجھے یہ دھمکی دی ہے امریکہ نے، آپ نے اس کے اوپر جعلی اور جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ چلایا اور اس کے اوپر اس کو سزا دی گئی اور جرمانے کیے گئے، اور آج تک وہ وزیر خارجہ اور وہ وزیر اعظم پابند سلاسل ہیں۔ بے شرمی کی انتہا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان کو کہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اور امریکہ کے تعلقات آپ کے کون سے ہیں؟ عمران خان صاحب اس کو پہلے ہی ڈسکرائب کر چکے ہیں کہ یہ تعلقات غلامی اور آقا والے تعلقات ہیں۔ تو آپ نے تو آفیشیل طور پہ یہ منظور کر دیا ہے کہ ہم غلام ہیں، ہماری غلامی اس سے خراب ہوئی ہے۔ آقا نے کہا ہے کہ آپ غلامی ٹھیک نہیں کر رہے، ہم غلام اپنا بدل بھی سکتے ہیں۔ تو یہ ایک باعث حیرت ہے، باعث شرم ہے، پوری قوم کو ان چند لوگوں نے شرم میں ڈبو کے مار دیا۔ میرا خیال ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتی، آپ نے جھوٹا مقدمہ اس کے اوپر بنا کر اس کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، اور اس چیز کی اس کو سزا دی جا رہی ہے کہ آپ نے قوم کو یہ کیوں بتایا کہ مجھے یہ ہٹانا چاہ رہے ہیں یا میرے خلاف یہ ایک عالمی سازش ہے۔ تو یہ پے در پہ مقدمات اور یہ فیصلے جاری کروانا، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آئندہ آپ چند دنوں میں 1 سے 1.5 ماہ میں دیکھیں گے کہ یہ سارے فیصلے عدالتوں سے اڑ جائیں گے، ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ ووٹرز کو چاہیے کہ وہ مایوس نہ ہو، اپنے مقصد کے اوپر نگاہ رکھے اور 8 فروری کو نکلے اور اپنا حلقہ اور وہاں کا امیدوار جانچ پڑتال کر کے وہاں اپنا تھمب لگائے، انگوٹھا لگائے اور اپنا جو پرچی ہے وہ بیلٹ باکس میں ڈالے، اور آئندہ آنے والی جو آج ڈالے گا ووٹ، وہ اس کی تقدیر کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ اگر ٹرن آؤٹ بہت زیادہ ہوا تو عمران خان صاحب بھی باہر ہوں گے، قریشی صاحب بھی باہر ہوں گے اور بشرا بیگم بھی باہر ہوں گے۔ دوسرا میری اور آخری بات یہ ہے کہ بشرا بیگم کو جو بنی گالہ میں کل بھیجا گیا، آپ دیکھیں کہ یہ کہتے تھے کہ عمران خان صاحب کے خلاف بشرا بیگم گواہ بن جائے گی، بطور گواہ پیش ہوا کریں گی، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ ہمیں یہ کہانیاں سنائی جاتی تھی، میرے تو کان پک گئے تھے یہ کہانیاں سن کے بطور گواہ بشرا بیگم سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن اس عورت نے کیا کیا؟ وہ کئی مردوں سے مضبوط نکلی ہیں۔ انہوں نے نہ صرف عمران خان صاحب کا ساتھ دیا، بلکہ جب ان کو کل پتہ چلا کہ مجھے توشہ خانہ میں سزا ہو گئی ہے تو وہ کہیں نہیں بھاگی، بلکہ اگر آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہو، وہ گاڑی اپنی دوڑاتے ہوئے لے کے جا رہی ہیں اور وہ عدالت پہنچ گئی تھی اڈیالہ، اور وہاں سپرنٹینڈنٹ جو تھے ان کے جیل کمرے میں پیش ہو گئی تھی کہ ہاں میرے خلاف فیصلے آ گئے، آؤ مجھے اریسٹ کریں۔ وہ کہیں نہیں بھاگی، وہ کہیں چھپی نہیں ہے، وہ بیرون ملک نہیں چلی گئی، اس نے کوئی درخواست نہیں کی کہ مجھے کوئی NRO دیا جائے، فلانا دیا جائے، کچھ ایسا نہیں کیا۔ وہ بھگا کے گاڑی اپنی خود اڈیالہ جیل پہنچی ہے کہ مجھے سزا ہو گئی ہے اور آپ مجھے ٹھیک ہے جی، آپ پابند سلاسل کرنا چاہتے ہیں اس بے بنیاد مقدمے میں تو میں حاضر ہوں۔ لیکن وہاں عشاء تک وہ بیٹھی رہی ہیں، بشرا بیگم صاحبہ عشاء تک سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں بیٹھی رہی ہیں، لیکن اس کو بیرک الاٹ نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد ایک آرڈر جاری کیا گیا کہ نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے سب جیل قرار دے دیا گیا بنی گالہ میں۔ اب بنی گالہ میں جو دیا گیا قرار، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے ہماری، تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ ریاست کے اندر بڑی ہمدردی پیدا ہو گئی ہے۔ ہمدردی عالیہ حمزہ اندر ہے، سنم جاوید اندر ہے، یاسمین راشدہ صاحبہ اندر ہیں، اور بے گناہ کئی خواتین ہیں بیچاری جو اندر گل رہی ہیں، سڑ رہی ہیں، 8-9 ماہ ہو گئے ہیں۔ ان کے اوپر تو ریاست نے کوئی نہیں اپنی دکھائی رحم دلی یا کوئی ایسی چیز۔ یہ بھی اس کے اوپر کچھ سازش ہے۔ اور جو کہہ رہے ہیں کہ بشرا بیگم نے کوئی درخواست کی ہے، کوئی درخواست نہیں کی تھی کہ مجھے بنی گالہ میں کوئی سب جیل قرار دیا جائے، نہ عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی ایسی درخواست گئی تھی، بلکہ یہ خود اس نوٹیفیکیشن میں سپرنٹینڈنٹ جیل نے کہا ہے کہ ہم نے یہ خود ہی اس کو الاٹ کیا ہے بنی گالہ میں، اور اس کے بعد تا حکم ثانی ہم اس کو سب جیل قرار دیتے ہیں، اور اب وہاں سیکورٹی بھی لگا دی گئی اور ساری چیزیں ہو گئی اور سب جیل قرار دے دیا گیا بنی گالہ کو۔ تو بشرا بیگم نے کوئی ایسی درخواست نہیں کی، وہ بھاگی نہیں ہے، وہ ڈٹ کے کھڑی ہیں، بلکہ وہ جس وقت جیل جا رہی تھیں، پہنچی ہیں وہاں سزا ہونے کے بعد، وہاں سے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ میں عمران خان صاحب کی کمزوری نہیں بنوں گی، میں عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی ہوں۔ اسی طرح پوری قوم عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی ہے، اور انشاءاللہ 8 فروری ہماری تقدیر کا ایک آپ کہہ لیں کہ ڈیفائننگ مومنٹ ہوگی، ہماری تقدیر کا فیصلہ کرے گا، اور ہمیں یہ کرنا ہے کہ صرف پولنگ اسٹیشن پہ جانا ہے اور اپنا ووٹ کاسٹ کرنا۔ فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔